बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सनाउल्लाह बलूच और आप देख रहे हैं सब ऑफिशियल टीवी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब ऑफिशियल टीवी सब्सक्राइब नहीं किए तो हमारे हौसला अफजाई के लिए सब ऑफिशियल टीवी को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम आपकी खिदमत में दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस लेकर हाजिर होता रहा करें। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही तारीख़ी और दिलचस्प है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देख लीजिएगा। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कारगिल के हवाले से। 1999 ईस्वी में कारगिल के तनाज़ा को आम तौर पर दो हमसाया लेकिन दुश्मन ममालिक पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात में एक बड़े वाक़ये के तौर पर पेश किया गया था। पाकिस्तान के लिए ये एक दिफ़ाई हिकमत अमली थी जो बिलआखिर मुस्तकिल तनाज़ा की तरफ गामज़न हो गई। ये तनाज़ा कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के साथ ही शुरू हुआ। दोनों ममालिक के दरमियान 1948 ईस्वी में सीज़ फायर लाइन और 1972 ईस्वी में शिमला मुआहदा और लाइन ऑफ कंट्रोल के दरमियान सरहदों से मुताल्लिक बहुत से मुआहदों पर दस्तखत हुए। ये तमाम मुआहदे मतलूबा नताइज को पूरा करने में नाकाम रहे क्योंकि हिंदुस्तान मुस्तकिल तौर पर हर मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रहा था और इन पर अमल नहीं किया गया था। कदर इसने LOC के मुआहदे के ख़िलाफ़ वर्जी की, इसने सियाचिन, वादी नीलम और आखिर कारगिल में जारहियत का मुज़ाहरा किया। इसके मुतादिद अवामिल थे जिसकी वजह से कारगिल में पाकिस्तान और हिंदुस्तान जंग का सबब बने। पाकिस्तान की फ़ौज ने फ़ौजी तौर पर कारगिल जंग जीता था लेकिन इसे सियासी तौर पर नहीं जीता। हिंदुस्तानी सिफारतकारों ने इस तनाज़ा का फ़ायदा उठाया और अमरीका से हिमायत हासिल करने गए जिसमें वो कामयाब हो गए। इस तनाज़ा का नतीजा बैनुल-अक़वामी सतह पर और मकामी तौर पर पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह रहा था। इससे ये साबित हुआ कि फ़ौज और हुकूमत के माबैन मवासलात का बहुत बड़ा फ़र्क मौजूद है। कारगिल तनाज़ा की माजी में इसकी जड़ है जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान के माबैन दो मुआहदे हुए थे। भारत और पाकिस्तान के माबैन कश्मीर के बारे में पहला फ़ौजी तबादला 1948 ईस्वी में कायम हुआ जिसका नाम सीज़ फायर लाइन था। इसे दोनों ममालिक के माबैन बैनुल-अक़वामी बॉर्डर लाइन समझा जाता था। 1972 ईस्वी में एक और मुआहदा पर दस्तखत हुए जिसका नाम शिमला मुआहदा था जिसमें थोड़ी सी तरमीम की गई जिससे सीज़ लाइन फायर था और लाइन ऑफ कंट्रोल बन गया। इस मुआहदे में दोनों ममालिक इस मुआहदे पर पहुँचे हैं कि LOC के इलाके में ही दोनों को अपने इक़्तिदार में रहना है। LOC की पहली खिलाफ वर्जी भारत ने 1984 ईस्वी में की थी जब सियाचिन पर हिंदुस्तानी फ़ौज की तरफ से हमला शुरू किया गया और इसने लाइन के इस पार 10 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके पर कब्ज़ा किया था। हिंदुस्तानी फ़ौज ने जारहियत का मुज़ाहरा किया और ये शिमला मुआहदे के लिए पहला चैलेंज था। दोनों ममालिक के माबैन शदीद तनाज़ा का आगाज़ हुआ। दोनों हरीफों के माबैन तकरीबन 6 बातचीत हुई जिसमें पाकिस्तान और नुक्ता नज़र पर था कि हिंदुस्तान को सियाचिन से अलहदगी इख्तियार करना पड़ी लेकिन पाकिस्तान को इन मुज़ाकरात के नतीजे खेज़ नताइज नहीं मिले। एक बार फिर 1988 ईस्वी में भारतीय फ़ौजियों ने कमर्स सेक्टर पर हमला किया। पाकिस्तान की फ़ौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया लेकिन हिंदुस्तानी पाकिस्तान की हदूद में 10 चौकियां संभालने में कामयाब हो गए। इसके साथ ही पाकिस्तान के पहलू में नीलम वैली के रास्ते पर भी भारतीय हमला हुआ। ये लगातार तनाज़ात पाकिस्तान के लिए चश्मकुशा साबित हुए क्योंकि तमाम मुआहिदा एक भारतीय जारहियत को रोकने में नाकाम रहा। पाकिस्तान के लिए मामलात गलत हो रहे थे और इसे एहसास होने लगा कि अब यही वक्त आ गया है कि हिंदुस्तानी इस्मत को रोका जा सके। भारत ने वादी नीलम पर बाकायदगी से हमला किया और इसके लिए पाकिस्तान ने जवाब दिया और द्रास कारगिल रोड पर हमला करना शुरू कर दिया जहां हिंदुस्तान को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा क्योंकि हिंदुस्तानी सप्लाई का रास्ता रोका गया था। पाक फ़ौज ने कारगिल और कुछ पोस्टों को महकूम कर दिया था जो हिंदुस्तान के तसल्लुत में आते थे और ऊंचाई का फ़ायदा भी पाकिस्तान को जाता था। भारतीय रहनुमा LK अडवाणी और दीगर कई रहनुमाओं ने पाकिस्तान के इस इक़दाम की मज़म्मत की है। हिंदुस्तान ने भी इन इलाकों पर अपनी फ़ौज तैनात करना शुरू कर दी। एक मिशन शुरू किया गया था जिसका नाम विजय ऑपरेशन था जिसमें हिंदुस्तान के ज़रिए तकरीबन 2 लाख फ़ौजी मुतहर्रिक हुए थे।
ایک سنگین تنازع شروع کیا گیا اور ایل او سی کے ساتھ ساتھ بہت سے بے گناہ افراد ہلاک ہو گئے۔ بھارت نے بہت سی ہتھیاروں سے لیس پاک فوج پر حملہ کیا، جیسے چھوٹی بندوقیں، طیارہ بردار بندوقیں اور دستی بم لانچر، اور ہندوستان کی فضائیہ بھی شامل ہو گئی۔ اس وقت ہندوستانی فوج کا ایک ہی مقصد تھا کہ وہ پاک فوج کی چوکیوں کو ہٹانا تھا، جس کا اونچائی سے واضح طور پر فائدہ تھا۔ اس کے لیے ہندوستانی نے سب سے پہلے ٹائیگر ہل کو پوری طاقت سے نشانہ بنایا۔ اس کارروائی میں ہندوستان نے کچھ اہم علاقوں پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ دونوں ممالکوں نے اس علاقے میں بہت سے فوجیوں کو کھو دیا تھا۔ پھر 10 سیکٹر میں تصادم شروع کیا گیا، جہاں بھارت نے پاک فوج کو آسانی سے نقصان پہنچایا، اور اس پوسٹ کو بھی ہندوستانی نے دوبارہ قبضہ کر لیا۔ بھارت کو اپنی منصوبہ بندی کے ہر اقدام میں کشمیر کے مجاہدین کی طرف سے کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ بہت سے ہندوستانی فوجی مجاہدین کے ہاتھوں مارے گئے تھے۔ بھارت نے ہر مقبوضہ علاقے پر پاک فوج پر اپنا آخری حملہ شروع کیا اور اس کا تقریباً 80% علاقہ اپنی جیب سے حاصل کر لیا۔ آخر میں امریکہ کے دباؤ کی وجہ سے کارگل سے دستبردار ہو گیا۔ اس تنازع میں امریکی کردار ایک واضح حقیقت تھا۔ ایسا لگتا ہے کہ امریکہ اس تنازع میں غیر جانبدارانہ کردار ادا کر رہا ہے، لیکن حقیقت کہیں اور کڑی ہے۔ امریکیوں نے یک طرفہ انداز اپنایا اور وہی تھا، پاکستان کو کارگل سے دستبردار ہونا چاہیے۔ کارگل کے تنازع کے دوران ہندوستانی سفارتکار موجودہ حالات کا مکمل استحصال کر رہے تھے۔ پاکستان کی شبیہ ایک دشمن اور دہشت گرد ملک کی حیثیت سے عالمی برادری میں سامنے آئی۔ دوسری طرف امریکہ پاکستان جوہری پروگرام سے خوش نہیں تھا۔ ایک اور سب سے اہم عنصر نواز شریف کا غیر معمولی دورہ امریکہ اور امریکی صدر کلنٹن سے غیر متوقع ملاقات تھی۔ اس سے پاکستان ایک مجرم ریاست بن گیا اور اس نے امریکی یک طرفہ انداز کی طرف جھکاؤ میں بھی اپنا کردار ادا کیا۔ کارگل جنگ کا اختتام دونوں اطراف سے کافی ہلاکتوں کے ساتھ ہوا۔ بھارت کے قریب 587 فوجی مارے گئے اور پاکستان کے چکر میں 387 فوجی ہلاک ہوئے۔ ایسے تنازع کا نتیجہ بھارت سے زیادہ پاکستان کے لیے تباہ کن تھا۔ سیاستدانوں کی نااہلی کو جنگ کے دوران دیکھا جا سکتا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اسی سال نواز شریف کی حکومت چھوڑ دی گئی۔ تصویر کے سامنے فوجی اور سویلین حکومت کے مابین کمزور اور برائے نام مواصلات سامنے آئے، یہاں تک کہ پاکستانی قوم کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ کارگل میں کیا ہو رہا ہے۔ اس جنگ نے بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے امیج کو متاثر کیا۔ پاکستان کو بین الاقوامی برادری کی طرف سے بہت ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا تھا، اور بین الاقوامی برادری پاکستان سے زیادہ ہمدردی کے ساتھ ہندوستان کی طرف جھکاؤ کرنے لگی۔ یہاں تک کہ بین الاقوامی میڈیا نے بھی اس کی تعصب کو بے نقاب کیا اور پاکستان کے خلاف شائع کرنا شروع کیا، اور نواز شریف کلنٹن کے اجلاس کو پاکستان کشمیر سے دستبردار ہو جانے کا طور پر پیش کیا گیا۔ مجاہدین نے اس صورتحال سے مکمل فائدہ اٹھایا اور ہندوستانی فوج کو نشانہ بنانا شروع کیا۔ اس تنازع نے آزادی پسند کشمیر کو زیادہ منظم اور مناسب طریقے سے کام کرنے کا موقع فراہم کیا۔ یہ نتیجہ اخذ کرنے کے لیے پاکستان کے لیے کارگل جنگ ایک دفاعی جارحانہ انداز تھا، لیکن یہ دونوں میں ناکام رہا۔ فوجی بنیادوں پر ایک واضح طور پر جیتی گئی جنگ بالآخر سفارتی سطح پر بری طرح ہار گئی۔ پاکستان کو اس کی قیمت بین الاقوامی اور مقامی سطح پر ادا کرنا پڑی۔ دوستو، آج کی ویڈیو یہی تک تھی۔ امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔